अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। अल्लाह हम सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, हमारी दुआएं कबूल फरमाए, हमारी जायज़ दुआओं पे कुन कह दे और हमारे दिलों को खुश कर दे। बेशक अल्लाह ताला खुद फरमाता है कि मैं तुम्हें इतना अता करूंगा कि तुम खुश हो जाओगे इंशाअल्लाह। मेरे वो व्यूवर्स जो मुझसे ये सवाल करते हैं कि जिस चीज़ की हम दुआ मांग रहे हैं, जिस हाजत के लिए हम दुआ मांग रहे हैं, हम बार बार दुआ मांग रहे हैं, वो कबूल होगी या नहीं, हमें कैसे पता चलेगा? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से ऐसे कौन से इशारे हैं, कौन सी निशानियां हैं जिनसे हम ये अंदाजा लगा सकते हैं कि अल्लाह हमारी दुआएं कबूल कर रहा है या नहीं कर रहा? तो मेरे प्यारे व्यूवर्स, अगर आपको ये दो निशानियां नजर आती हैं तो आप समझ जाइए कि अल्लाह ताला आपकी नामुमकिन दुआओं को कबूल करने वाला है। और अल्लाह हमारी बार बार मांगी जाने वाली दुआओं के जवाब इन तीन तरीकों से देता है। अल्लाह का कुरान इन दो खास जगहों पर वाज़िया दलील देता है कि वो किन लोगों की दुआओं को शर्फ कबूलियत बख्शता है और किन लोगों के लिए मौजज़ात के दर खोल देता है। अगर आपका दिल टूटी हुई उम्मीदों को लेकर मौजज़े का मुंतजर है और आपका दिल इंतजार कर करके थक रहा है, जैसा कि तकरीबन हर इंसान के साथ एक वक्त में होता है, तो फिर ये हदीस आपके लिए है। और हदीस से ये बात साबित है, सही मुस्लिम से रवायत है कि बंदे की दुआ उस वक्त तक कबूल होती रहती है जब तक वो जल्दी नहीं मचाता, यानी सब्र करता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक सहाबी ने पूछा कि जल्दी मचाने से क्या मुराद है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई शख्स ये कहने लग जाए कि मैंने बहुत ज्यादा दुआएं मांगी लेकिन अल्लाह मेरी दुआ कबूल नहीं फरमाता, और वो ये कहकर थक हार जाता है और फिर दुआ करना ही छोड़ देता है। इसके अलावा एक और जगह हदीस में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला तुम्हारे जिस्मों की खूबसूरती नहीं देखता और ना ही तुम्हारी शक्लें देखता है, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नजर हमारे दिलों और हमारे अमाल पर होती है। और अगर आज आप अपनी सोच को, अपनी नजरियात और अपनी तरजीहात में पॉजिटिव चेंज ले आते हैं, एक मस्बत तब्दीली ले आते हैं, तो फिर इंशाल्लाह बदतरीन हालात में भी अल्लाह की बेहतरीन अता पालोगे। और यहां पर मैं आपको एक बेहतरीन ट्रिक बताती हूं कि अगर आप चाहते हैं कि आपकी दुआओं में तासीर आ जाए और वो कबूलियत के दर्जे को पहुंच जाए, तो ये एक काम आपने जरूर करना है और इंशाल्लाह अल्लाह आपकी हर दिली दुआ को कबूल फरमाएगा। कि जब भी आप अल्लाह से दुआ मांगे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को उसके खूबसूरत नामों से पुकारा करें। और ऐसी मैंने बहुत सी वीडियोस बताई हैं जिसमें मैंने बताया है कि दुआ मांगने से पहले ये कालिमात लाजमी अदा किया करें, जिनमें खास और पसंदीदा अल्फाज ये हैं, या रहमान रहीम या अरहमुर राहिमीन। और ये वो अल्फाज हैं जिन्हें अदा करने से फरिश्ते आपके इर्द गिर्द जमा हो जाते हैं, आपकी तरफ मतवज्जो हो जाते हैं और आपकी दुआओं पे आमीन कहते हैं। और अगर आप अपना टूटा हुआ दिल जोड़ना चाहते हैं तो फिर अल्लाह को अल जब्बार कह के पुकारा करें। और अगर आपको लगता है कि आप अकेले हैं, बिल्कुल अकेले रह गए हैं, आपकी मदद के लिए कोई नहीं, तो आपने अपने रब को अल वारिस कह के पुकारना है। अगर माजी में, पास्ट में आपसे कोई ऐसी गलती हुई है जिस पर आप शर्मिंदा हैं, रंजिश है आपके दिल में, दिल घबराता है आपका, तो फिर आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को अल गफ्फार कह के पुकारेंगे, यानी माफ करने वाला। और अगर आप चाहते हैं कि नामुमकिन को मुमकिन बना दिया जाए, फिर आप अपने अल्लाह को अल कादिर कह के पुकारें, यानी हर चीज पर कुदरत रखने वाला। सुभान अल्लाह, किस कदर खूबसूरत और प्यारे नाम हैं ये। अगर आप अपने रब को इन खूबसूरत और प्यारे नामों से पुकारते हैं तो कैसे हो सकता है कि आपका रब आपकी तरफ मुतवज्जो ना हो और आपकी दुआएं कबूल ना करे, आपकी बात ना सुने, आपकी दुआएं ना सुने? ये पॉसिबल ही नहीं है। और इंशाल्लाह फिर आपका रब आपसे राजी भी हो जाएगा, क्योंकि अल्लाह ताला ने खुद कुरान में फरमाया है कि अल्लाह के लिए खूबसूरत नाम है, तुम उन्हीं से उसको पुकारा करो। और वो खास अमल, मैं आज आपको वो खास अमल भी बताने लगी हूं जिनको करने से अल्लाह इंशाल्लाह आपकी नामुमकिन दुआओं पर कुन कह देगा इंशाल्लाह। तो वो पहला अमल, जब आप किसी तकलीफ में होते हैं और आप दूसरों के सुख की दुआ करते हैं, यानी खुद आप तकलीफ से गुजर रहे हैं लेकिन आप किसी के लिए सुख की या आसानी की दुआ करते हैं, तो अल्लाह के फरिश्ते अल्लाह से आपके लिए आसानी की और आपके लिए सुख की दुआ करते हैं। सुभान अल्लाह। और इसी तरह जब आप किसी के रास्ते से पत्थर उठाते हैं, यानी किसी की जिंदगी में आसानी पैदा करते हैं, तो अल्लाह ताला आपकी जिंदगी से वो पत्थर यानी मुश्किल वक्त उठा लेता है और आपके लिए आसानी पैदा करता है।
یہ وہ کلیات ہیں جو اگر آپ اپنی زندگی میں اپلائی کرنا شروع کر دیتے ہیں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی دعائیں بھی قبول کرے گا اور آپ کے لیے آسانیاں بھی پیدا کرے گا اور آپ کے منہ سے نکلی ہوئی دعاؤں کو قبول بھی کرے گا انشاءاللہ. کیونکہ اللہ نے سورہ زمر میں اس بات کا اشارہ دیا ہے کہ کہہ دو میرے بندوں سے تم اپنے پروردگار کا خوف اپنے دل میں رکھو اور اللہ کی طرف سے بھلائی انہی لوگوں کے لیے ہے جنہوں نے اس دنیا میں بھلائی کی ہو، اور بے شک جو لوگ صبر سے کام لیتے ہیں ان کا اجر انہیں بے حساب دیا جائے گا. اور میرے پاس اکثر ایسے میسیجز ریسیو ہوتے ہیں جن میں نے لوگوں کو بے صبرے ہوتے دیکھا ہے، مایوس ہوتے دیکھا ہے، اپنی دعاؤں کو ختم کرتے دیکھا ہے کہ ہماری دعائیں تو قبول ہو نہیں رہی اس لیے ہم نے دعائیں کرنا چھوڑ دیں ہیں. یہ آپ بہت غلط کرتے ہیں، اپنے اوپر ظلم کرتے ہیں، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ آپ کی دعائیں قبول ہونے والی ہوں لیکن آپ نے اپنی دعا ہی کرنی چھوڑ دی ہے تو پھر وہ قبول کیسے ہوگی؟ ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ آپ کا صبر آزما رہا ہو اور وہ صبر ختم ہونے والا ہو لیکن آپ وقت سے پہلے ہی مایوس ہو جاتے ہیں. کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ جب آپ مایوس ہو جاتے ہیں اور آپ کو لگتا ہے کہ آپ بکھر رہے ہیں، ریزہ ریزہ ہو رہے ہیں، تو وہی وہ وقت ہوتا ہے، وہ مومنٹ ہوتا ہے جب اللہ تعالیٰ نے آپ کی آنکھوں سے اس غفلت کے پردے کو ہٹانا ہوتا ہے. کیونکہ ہمیں یہ بات نہیں بھولنی چاہیے کہ اس دنیا میں آنے سے پہلے اللہ تعالیٰ نے ہم سے یہ وعدہ لیا تھا، بندگی کا وعدہ لیا تھا. تو اگر کوئی بھی مشکل پڑنے پر آپ نے اللہ تعالیٰ سے رجوع کیا ہے، اللہ سے دعائیں کرنی شروع کی ہیں، اس کی رحمت پر یقین کر لیا ہے، تو سمجھ لیں کہ اللہ آپ کو اپنے نور سے آپ کی زندگی میں چھائی ہوئی تاریکی کو خوش نصیبی میں بدلنے والا ہے. کیونکہ جب آپ اللہ کو راضی کر لیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ اپنی قدرت سے آپ کو من پسند چیزیں، آپ کی من پسند چیزیں عطائیں کرنا شروع کر دیتا ہے. کیونکہ یاد رکھیے کہ اللہ تعالیٰ صاحب حکمت بھی ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی ہر کام میں ایک حکمت ہوتی ہے، ایک ایسی دلیل ہوتی ہے جس کو ہم لوگ نہیں سمجھ سکتے کیونکہ ہم عقل کل نہیں رکھتے. اور کوشش کریں کہ آپ لوگوں سے امیدیں جوڑنے کے بجائے اپنے رب سے امیدیں جوڑیں. کیونکہ یاد رکھیے کہ وہ لوگ بھی خوش قسمت ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ اپنی طرف بلاتا ہے اور وہ راستہ دکھاتا ہے جس کے ذریعے ہم اللہ تعالیٰ سے جڑ سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ تک پہنچ سکتے ہیں، اللہ کے پسندیدہ بندوں میں شامل ہو سکتے ہیں. ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ اپنے خاص بندوں میں شامل کر کے ان پر بڑی عنایات کرتا ہے. کیونکہ جو لوگ اللہ تعالیٰ سے رجوع کرتے ہیں، اللہ کا نام لیتے ہیں، اس سے دعا کرتے ہیں، یہ بات یاد رکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ کہف میں فرمایا ہے کہ اللہ تمہیں تمہارے حال پر نہیں چھوڑتا. اور ہم پر بھی یہ فرض ہے کہ ہم اسباب دنیا پر اپنا ایمان رکھنے کے بجائے، اپنا حوصلہ اسباب دنیا پر رکھنے کے بجائے اللہ تعالیٰ پر رکھیں. کیونکہ کئی بار ایسا بھی ہوتا ہے کہ جو ہمارے آس پاس کی سچویشنز ہوتی ہیں وہ ہمیں مایوس کرتی ہیں اور ان کے ذریعے ہمیں ایسا نہیں لگتا کہ ہماری دعائیں قبول ہوں گی، ہمیں نہیں لگتا کہ ہمارے لیے اسباب پیدا ہوں گے. وہی وہ وقت ہوتا ہے جب ہم نے اپنے ایمان کو، اپنے فیتھ کو اسٹرانگ کرنا ہوتا ہے اور اپنے رب پر پورا بھروسہ رکھنا ہوتا ہے. کیونکہ آپ نہیں جانتے کہ وہ وقت کب پلٹ دے اور کب آپ کے حالات بدل دے، کیونکہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے. کیونکہ اللہ کے لیے یہ بڑا کام نہیں ہے، یہ ہم ہیں جو چھوٹی سوچ رکھتے ہیں اور ہمیں لگتا ہے کہ یہ کام بہت بڑا ہے اور یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا. یاد رکھیے کہ اللہ تعالیٰ جس نے اتنی بڑی کائنات تخلیق کی ہے اس کے لیے یہ ہماری چھوٹی چھوٹی خواہشات، ہماری لیے چھوٹی چھوٹی دعائیں قبول کرنا کوئی بڑی بات نہیں ہے. اور یہاں پر میں آپ کو ایک کوٹ واصف علی واصف کی سناتی ہوں کہ اگر تم امیدوں کی تلاش میں ہو تو امید کو ڈھونڈا نہیں جاتا بلکہ امید کو قائم رکھا جاتا ہے. کیونکہ امید ایک چھوٹے سے بیج کی طرح ہے جسے درخت بننے میں تھوڑا وقت درکار ہوتا ہے لیکن وہ درخت ضرور بنتا ہے. مجھے امید ہے کہ آج یہ ویڈیو دیکھنے اور سننے کے بعد آپ کی سوچ کا نظریہ بدل جائے گا اور آپ پھر سے دعائیں کرنے لگیں گے انشاءاللہ. جزاک اللہ خیر.